बहन भाइयों का हक मार कर कुत्ते, बिल्लियों और परिंदों को दाना डालने से हक माफ़ नहीं होते। जो इंसान दूसरों को माफ़ नहीं कर सकता वो उस पुल को तोड़ देता है जिस पर उसे खुद गुज़रना होता है। अपने पेट को ये इजाज़त ना दें कि वो आपको बेकार कर दे। बेआवाज़ शोर, बेआवाज़ आहें भी अपने अंदर कुछ मायने रखती हैं। निशाना हमेशा चांद पर लगाओ, अगर तुम चांद तक ना पहुंच सके सितारों तक पहुंच ही जाओगे। जिसे हारने का खौफ हो वो ज़रूर हारता है। बोलने वाला इंसान कभी कुछ नहीं समझ सकता, समझता सिर्फ वो है जो सुने और खामोशी इख्तियार कर ले। आपको अपनी खूबियों और खामियों के बारे में आगाह होना चाहिए। हर नया तजर्बा किसी न किसी गलती की निशानदेही करता है ताकि हम दोबारा ये गलती ना करें। एक मगरूर इंसान का दिल और दिमाग दोनों ही मुर्दा हो जाते हैं। अगर आप अपनी ज़हनी सलाहियतों का इस्तेमाल नहीं करते और दूसरों की मर्ज़ी के मुताबिक चलते हैं तो याद रखें आप मोहताजी के आला तरीन दर्जे पर हैं। दूसरों को खामोश करवाने के लिए शोर मचाने वाला शख्स बेवकूफ़ समझा जाता है। अपने ज़हनी आराम के लिए हर चीज़ को मुख्तसर करना सीखिए। अल्फाज, एहसासात, ख्वाहिशात और लोग। जिनके बड़े इरादे होते हैं उनके पास बहाने नहीं होते। इंसान का बुरा वक्त ही अपने सच्चे रिश्तेदारों से पहचान करवाता है। अगर किसी भी जगह आपको अपना तारुफ खुद करवाना पड़ता है तो याद रखें आप अपनी कामयाबी के बहुत दूर हैं। हर गलती के पीछे एक सबक ज़रूर होता है। किसी को उसके सवालात की बजाय जवाबात से परखें। मायूसी से बचने का बेहतरीन तरीका ये है कि किसी से किसी चीज़ की तवक्को ना रखी जाए। अगर आप किसी शख्स के ज़हन को देखना चाहते हैं तो देखिए कि वो उन लोगों से कैसे बात करता है जो उससे मुत्तफ़िक नहीं हैं। तन्हाई आपको तन्हा रहना नहीं सिखाती बल्कि आपको मुनफरिद होना सिखाती है। एक जाहिल माशरे में शऊर दिखाना नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। इंसानियत यही है कि बदला रखने की ताकत रखते हुए भी अपने से कमज़ोर को माफ़ कर दिया जाए। ज़िंदगी में पैसा ही सब कुछ नहीं होता। पैसा आसाइशें तो ख़रीद सकता है लेकिन सकून और खुशियाँ नहीं। वक्त गुज़रने के साथ आप ये सीखते हैं कि गुस्से में बोले गए अल्फाज ज़िंदगी भर तकलीफ़ देते हैं। जिस मकाम पर आकर बर्दाश्त ख़त्म हो जाती है वहीं से सब्र शुरू हो जाता है। ज़िंदगी में मुनाफिक ज़दा ठोकरों में सबसे कीमती धक्का वो होता है जिसमें आप गिरते हैं और उठना सीखते हैं। जो लोग आपको हारा हुआ देखना चाहते हैं दर हकीकत वो आपसे जीत नहीं सकते। जो इंसान खुद मेहनत करके पैसा कमाता है वही पैसे की कदर कर सकता है। अखलाक और ज़बान के मीठे बोल से इंसान की कीमत बनती है। वो काम जिससे हमें दुनिया या आखिरत का कोई फ़ायदा ना पहुँचे वो लग़्व कहलाता है। दूसरों की कामयाबी पर फ़ख्र ज़रूर करें लेकिन अपना मवाजना उनसे कभी ना करें। किस्मत मेहनत से बदलती है, बैठ कर सोचने से नहीं। वक्त से हारा या जीता नहीं जा सकता, सिर्फ सीखा जा सकता है। खुशी दिमाग की एक ऐसी हालत है जिसका बैरूनी दुनिया से कोई ताल्लुक़ नहीं है। खुश इखलाकी ऐसी चीज़ है जिसकी बिना पर लोग एक दूसरे की याददाश्त में हमेशा ज़िंदा रहते हैं। आपका मुकाबला हमेशा खुद से होना चाहिए। आपका आज कल से बेहतर होना चाहिए।
پرسکون ذہن اندرونی طاقت اور خود اعتمادی لاتا ہے، لہذا یہ اچھی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ جو تنہائی پسند نہیں ہوتا وہ آزادی پسند بھی نہیں ہو سکتا۔ احمق کو اس کی حماقت سے جواب نہ دو ورنہ تم بھی ان کی مانند ہو جاؤ گے۔ اگر کوئی شخص گفتگو کر رہا ہو تو درمیان میں مداخلت کرنا بدتمیزی ہے۔ 10 میں سے 9 برائیاں اور تکالیف صرف سستی سے پیدا ہوتی ہیں۔ خواب، خواہشیں اور لوگ جتنا کم ہوں گے اتنا ہی اچھا ہے۔ لوگوں کے رویے کی وجہ سے اپنی زندگی کا سکون کبھی برباد نہ ہونے دیں۔ جب آپ ہار جائیں تو ہار سے سیکھا ہوا سبق کبھی نہ بھولیں۔ اگر کسی سے کوئی اختلاف ہو جائے تو صرف اسی بات پر گفتگو کریں جس پر اختلاف ہوا ہو، پرانی باتوں کو درمیان میں مت لائیں۔ ایک اچھا دوست وہ ہوتا ہے جو آپ کی برائیوں اور آپ کی غلطیوں پر ڈانٹ ڈپٹ کرے۔ آپ کتنا ہی پڑھ لکھ جائیں، کتنا بھی پیسہ کما لیں، اگر آپ کے پاس ذہنی سکون نہیں ہے تو آپ کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتے۔ اپنی کامیابی کا اندازہ صرف اس بات سے لگائیں کہ اسے حاصل کرنے کے لیے آپ کو کس چیز کی قربانی دینی پڑی ہے۔ جن سے آپ پیار کرتے ہیں انہیں آزاد اڑنے دیں، لیکن آپ کے رشتوں کی جڑیں اتنی مضبوط ہونی چاہیے کہ وہ لوٹ کر واپس آپ کے پاس ہی آئیں۔ سچا ہیرو وہ ہے جو اپنے غصے اور نفرت پر فتح حاصل کر لے۔ اس زندگی میں خوش رہنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ دوسروں کی خوشی کی وجہ بنیں۔ درد آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے، اس کو اپنے اندر جذب کریں اور حکمت میں تبدیل کر دیں۔ دوسروں کے لیے فکر مند ہونا ہمیں زندگی جینے کی وجہ دیتا ہے۔ اگر آپ کسی کے تعریف کرنے پر خوش اور برا کہنے پر اداس ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا دکھ اور سکھ دوسروں کے ہاتھ میں ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کے الفاظوں کو اہمیت نہیں دیتا اور آپ کی بات نہیں سنتا تو اس پر اپنے الفاظ ضائع نہ کریں۔ اگر آپ کسی بھی چیز میں خود کو قصوروار نہیں سمجھتے تو ایک دن آپ کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ وہ انسان ہنسنا بھول جاتا ہے جو دوسروں کی باتوں کو اپنے ذہن پر سوار کر لیتا ہے۔ دشمن سے زیادہ اس شخص سے بچو جو تمہاری عزت اور راز کی باتیں ایسے لوگوں سے کرے جنہیں آپ پسند نہیں کرتے، کبھی نقصان نہیں اٹھاؤ گے۔ ہم لوگ ماضی سے سبق تو حاصل کر سکتے ہیں لیکن ماضی میں رہ نہیں سکتے۔ بندوقیں، راکٹ اور جنگی جہاز یہ سب انسانی ناکامی کی علامتیں ہیں۔ دوسروں کی مدد کرنا زندگی کا اعلیٰ ترین درجہ ہے۔ کہیں پر پہنچنے کے لیے کہیں سے شروعات کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں خوشی چاہتے ہیں تو کسی اور کی مدد کریں۔ اس انسان کو لوگ ہمیشہ یاد کرتے ہیں جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں۔ ایک بہترین ساتھی دنیا کی تمام دولت سے بہتر ہے۔ کبھی جلد بازی نہ کریں، چیزوں اور انسانوں کو پرکھنے میں وقت لیں، اس کے بعد فیصلہ کریں۔ انسان کی اچھی فطرت خوشگوار تعلقات کی ضمانت ہوتی ہے۔ آپ جس سے محبت کرتے ہیں اسے اپنی انا کی وجہ سے کھونے سے بہتر ہے کہ اپنی محبت کے لیے انا کو ہی ختم کر دیں۔ یاد رکھیں، آپ جو بھی چاہتے ہیں اس کا نہ ملنا بھی قدرت کی ایک نعمت ہے۔